पुरानी हवेली जिसकी सुर्ख ईंटों में छुपे हुए हैं राज, जिनों की आहें और चलती हुई परछाइयों की दास्तान है ये। कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और कमेंट्स करके अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये कहानी कैसी लगी। अगर आपके पास इसी तरह की कहानियाँ और वाक़यात मौजूद हैं तो प्लीज़ हमारे साथ शेयर कीजिए। कहानी की शुरुआत होती है। अहमद शहबाज सरकारी ऑफिसर थे। तरक्की के साथ ही इन्हें एक दूर दराज इलाके में एक ओहदा मिला, जहां इन्हें एक पुरानी और वसी हवेली रिहाइश के लिए दी गई। जब वो अपनी बीवी सना और दो बेटे 6 साला हारिस और 8 साला शहजाद के साथ नई जगह पहुंचे तो सबकी आंखें हैरत से खुली की खुली रह गईं। हवेली बरतानवी दौर की एक शाहकार थी, खून के रंग जैसी सुर्ख ईंटों से बनी हुई, लंबी खिड़कियां, बुलंद सतूने और ऊंची छतों वाली। इसके इर्द गिर्द बरगद के दरख्त थे, जिनकी शाखें हवेली को एक अजीब सी पुरसुरारियत अता कर रही थी। हारिस और शहजाद अपने दोस्तों और अपने शहर को छोड़कर आए थे, इसलिए कदरे उदास थे। सना ने भी अपने दिल पर एक बोझ सा महसूस किया, मगर खामोश रही। हवेली के मुलाजिम एक बूढ़ा खानसामा अब्दुल, इसकी बीवी फातिमा जो बावर्चन थी, और एक नौजवान नौकर जमील, इन्होंने इनका इस्तकबाल किया। सबके चेहरे पर एक मस्नुई मुस्कुराहट थी, आंखें पुरसुरार, गहरी और कुछ छुपा रही थीं। पहली रात बज़ाहिर पुरसकून गुजरी। दूसरे दिन से अजीब वाक़यात का आगाज हुआ। दोपहर का वक्त था। हारिस और शहजाद हवेली के वसी और हरे भरे लॉन में खेल रहे थे। अचानक हारिस की नजर हवेली के ऊपर खिड़की पर पड़ी। इसने देखा कि एक चेहरा धुंधियाला सा, बाल सफेद, आंखें जैसे गड़े हुए सुराख हों, इसे ताक रही हैं। इसने शहजाद को दिखाने के लिए दोबारा देखा तो वहां कोई ना था। इसी शाम सना किचन में फातिमा से चाय बनाने के लिए कहने गई। फातिमा चूल्हे के सामने खड़ी थी। सना ने आवाज दी, फातिमा एक कप चाय। फातिमा ने कोई जवाब नहीं दिया। सना ने करीब जाकर देखा, इसके कंधे पर हाथ रखा। फातिमा ने यकायक सर घुमाकर देखा, मगर वो फातिमा नहीं थी। वो एक बूढ़ी औरत थी, जिसके चेहरे पर झुर्रियां थीं, सफेद बेरंग आंखें थीं और वो गुस्से से बड़बड़ा रही थी, आवाज में कुछ कह रही थी। सना चीखती हुई बाहर भागी। जब वो जमील को लेकर वापस आई तो किचन में फातिमा ही थी, जो हैरत से पूछ रही थी, बीबी साहिबा आप कैसे? क्या बात है, आप इतनी परेशान क्यों हैं? सना हैरत से उसे देख रही थी। अहमद शहबाज ने इन बातों को महज सफर की थकावट और नई जगह का तासुर समझा। अगले वाक़ये ने सबको हिला कर रख दिया। रात के खाने के बाद अहमद अपने कमरे में लेटे हुए थे। इन्होंने नीचे हॉल से अजीब सी आवाज सुनी, जैसे कोई पुराना ग्रामोफोन बजा रहा हो। वो नीचे उतरे। हॉल में कोई ना था, मगर एक पुराना ग्रामोफोन चल रहा था, जिस पर एक धीमी रूह की मंजुमत कर देने वाली धुन बज रही थी। उन्होंने इसे बंद किया और वापस कमरे में आ गए और लेट गए। अभी वो लेटे ही थे कि वही धुन दोबारा सुनाई दी। इस बार वो आवाज इन्हें अपने ही कमरे के अंदर से आ रही थी, इनके सिराने से महसूस हो रही थी। चौथे दिन शाम का वक्त, सना अपने बच्चों के कमरे में रोशनी करने के लिए गई तो इसे वहां दीवार पर 5 उंगलियों के निशान दिखाई दिए। वो निशानात ताजे थे, जैसे किसी ने गीली मिट्टी में उंगलियां डुबोकर दीवार पर लगा दी हो, मगर कमरा बिल्कुल खुश्क था। इन निशानात की लंबाई किसी आम इंसान की उंगलियों से बहुत ज्यादा थी। सना के दिल की धड़कन तेज हो गई। इसने
بچوں کو ڈرانے سے بچنے کے لیے خاموشی سے دیوار صاف کرنے لگی۔ بچوں کے ساتھ بھی عجیب واقعات ہونے لگے۔ حارث نے اپنے کمرے میں ایک چھوٹی سی لڑکی کو دیکھا جو اسے کھیلنے کے لیے بلا رہی تھی۔ پھر ہنستے ہوئے وہ غائب ہو گئی۔ شہزاد نے دعویٰ کیا کہ اس کی کتابیں راتوں پر اپنی جگہ سے سرک جاتی ہیں اور کبھی کبھی تو کمرے کے فرش پر الٹی پڑی ملتی ہیں، جیسے کسی نے انہیں غصے سے پھینک دیا ہو۔ ایک رات احمد شہباز کی آنکھ آدھی رات کو کسی غیر معمولی آواز سے کھلی۔ یہ آواز کسی دروازے یا برتن کے گرنے کی نہیں تھی، یہ ایک خاموش سرگوشی تھی جو حویلی کی لمبی گیلری سے گونج رہی تھی۔ احمد نے تھوڑا سا دروازہ کھول کے جھانکا۔ اس نے دیکھا کہ کوئی چیز زمین سے صرف 1 فٹ اوپر تیزی سے حارث کے کمرے کی طرف بڑھ رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہی وہ سرگوشی اونچی ہو کر بچوں کے رونے کی خوفناک آواز میں بدل گئی۔ احمد نے پوری طاقت سے چیخ کر اللہ اکبر کہا۔ آواز فوراً مدھم ہو گئی اور وہ چیز پلک جھپکتے ہی غائب ہو گئی۔ پھر ایک رات اچانک سب کی آنکھ کھل گئی، ایک زوردار شور سے کھلی۔ یہ شور باورچی خانے سے آ رہا تھا۔ جب احمد اور ثنا سانس روکتے ہوئے نیچے پہنچے تو منظر دیکھ کر ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ باورچی خانے کے الماریوں کے دروازے کھلے ہوئے تھے اور تمام تر برتن زمین پر بکھرے پڑے تھے، اور دروازے پر ایک عجیب سی گہری اور سیاہ پرچھائی کھڑی تھی جو فوراً ہی غائب ہو گئی۔ صبح انہوں نے عبدل سے پوچھا تو وہ بولا، صاحب یہ حویلی خالی نہیں ہے، یہاں کچھ اور رہتا ہے۔ وہ لوگ جو یہاں سے کبھی گئے ہی نہ تھے وہ یہاں رہتے ہیں۔ حتمی واقعہ اس رات پیش آیا جب ثنا کی بہن اس سے ملنے کے لیے حویلی آئی۔ رات گئے جب سب سوئے تو ثنا کی بہن کو پیاس لگی۔ وہ پانی پینے کے لیے نیچے اتری، کچن میں گئی، پانی پیا اس نے۔ جب وہ واپس پلٹ رہی تھی اس نے دیکھا کہ سیڑھیوں کے اوپر والے حصے پر ایک لمبی کالی شاخ کھڑی ہے۔ اس نے سوچا شاید پردہ ہے، مگر جب وہ قریب گئی تو وہ شاخ حرکت میں آئی۔ ایک لمبا، دبلا پتلا، بے جان اور رونا وجود، اس کی آنکھیں آگ کے شعلوں کی طرح سرخ تھیں اور جس کے ہاتھ لمبے اور پنجے نما تھے، اس کی طرف بڑھنے لگے۔ وہ چیختے ہی نیچے بھاگی۔ صبح اسے دیکھا تو وہ سیڑھیوں کے پاس بے ہوش پائی گئی۔ ہوش میں آتے ہی اس نے وہ رونا واقعہ سنایا۔ اب احمد شہباز مان گئے کہ یہ حویلی محض اینٹوں اور پتھروں کا گھر نہیں بلکہ ایک زندہ جناتی مسکن ہے۔ انہوں نے ایک بزرگ عالم دین کو بلایا۔ بزرگ نے حویلی کا معائنہ کیا اور بتایا کہ یہاں جنات کی ایک پوری برادری آباد ہے جو صدیوں سے ہے اور وہ اس جگہ پہ قابض ہیں۔ وہ انسانوں کو برداشت نہیں کر سکتے۔ انہوں نے دعائیں اور وظیفات کے ذریعے حویلی کو پاک کیا، مگر کہا کہ یہ حال عارضی ہے۔ اگلی صبح احمد شاہ نے فوراً حویلی چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ وہ اپنے اور اپنے خاندان کی جان کو مزید خطرے میں نہیں ڈال سکتے تھے۔ انہوں نے مقامی انتظامیہ کو حویلی کی اصلیت کے بارے میں بتایا اور درخواست کی کہ انہیں کسی اور سرکاری رہائش گاہ میں منتقل کیا جائے۔ جب وہ حویلی سے اپنا سامان لے کر نکل رہے تھے تو ملازمین عبدل، فاطمہ اور جمیل کے چہرے پر پہلی بار نقلی نہیں بلکہ ایک اطمینان بخش مسکراہٹ تھی۔ وہ سب ہاتھ جوڑے کھڑے تھے جیسے وہ کسی مشکل سے چھٹکارا پا چکے ہوں، کیونکہ اتنی خطرناک حویلی میں مجبوراً انہیں بھی کام کرنا پڑ رہا تھا۔ کیونکہ اب احمد شہباز جا رہے تھے تو اس حویلی سے ان کی بھی جان چھوٹنے والی تھی۔ احمد
शहबाज ने आखिरी बार पीछे मुड़कर हवेली को देखा। सूरज की रोशनी में भी इसकी सुर्ख ईंटें उदास और पुरसरार दिखाई दे रही थीं। इन्हें लगा जैसे ऊपर की खिड़की के शीशे इनकी तरफ देख रहे हैं, मगर वहां कोई वाज़ेह शक्ल मौजूद नहीं थी, सिर्फ गहरा खाली अंधेरापन था। अचानक हारिस ने अपने वालिद सरगोशी की। बाबा देखो दरवाजा। अहमद ने देखा हवेली का भारी लकड़ी का दरवाजा जो इनके जाने के बाद जमील ने बंद कर दिया था, आहिस्ता आहिस्ता अपने आप से खुल रहा था। ये दरवाजा एक इस्तकबालिया अंदाज में नहीं बल्कि एक उदास और थके हुए अलविदा की तरह खुल रहा था, जिसने अहमद को यकीन दिला दिया कि उन्होंने सही फैसला किया है। अहमद शहबाज ने अपनी फैमिली को गाड़ी में बिठाया और तेजी से इस जगह से दूर चले गए। उन्होंने फिर कभी इस हवेली का नाम भी नहीं लिया, ताहम वो जानते थे कि वो हवेली हमेशा के लिए इनकी जिंदगी का हिस्सा रहेगी, एक खौफनाक तजुर्बे जो इन्हें याद दिलाता रहेगा कि इस दुनिया में हर जगह पर इंसान काबिज नहीं है। वो हवेली खामोश और तन्हा खड़ी है, अपने चुपके हुए राजों और जिनों की आहटों के साथ।